जब से पीडीएम इक्तदार में आई है, खान साहब के लिए तो मुश्किलात बढ़ाई ही हैं, लेकिन अपने लिए भी मुसीबतों की पोटली बांध लाई है। शहबाज हुकूमत को इक्तदार की इस कदर हवस है कि किसी की जान लेने से भी गुरेज नहीं किया जा रहा। कभी अरशद शरीफ के कत्ल के ताने बाने शहबाज सरकार से मिलते हैं, तो कभी खान साहब पर कातलाना हमले के सबूत वज़ीर-ए-आज़म हाउस की तरफ इशारे करते हैं। आज की इस वीडियो में बताया जाएगा कि इमरान खान पर हमला करने वाला गिरफ्तार मास्टरमाइंड कौन निकला, बिलावल भुट्टो को अमेरिका में क्यों गिरफ्तार किया गया, क्या पीडीएम का आखिरी वक्त शुरू हो गया, बिलावल भुट्टो न्यूयॉर्क से अचानक क्यों गायब हुए, क्या इमरान खान पर हमले का मास्टरमाइंड नून लीग से है। वीडियो में इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और बताया जाएगा कि इमरान खान पर हमले का मास्टरमाइंड नून लीग से निकला। शहबाज शरीफ परेशान, लंदन में बैठे नवाज शरीफ की भी हवाइयां उड़ गईं। इमरान खान पर कातलाना हमले, इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग की मिली भगत करार। कप्तान का हुकूमत को एक और झटका, सियासी मैदान में अफरा तफरी मच गई। राना सनाउल्लाह की कारस्तानियां नून लीग और पीडीएम को महंगी पड़ने लगी। आसिफ जरदारी बिलावल भुट्टो को वज़ीर खारजा बनाकर पछताने लगे। अमरीकी पुलिस ने बिलावल को धर लिया। पाकिस्तानी वजारत खारजा का तहलका खेज बयान, पीडीएम में खलबली मच गई, कौम अहम इंकशाफात के लिए तैयार रहे, शेख रशीद का अहम पैगाम। नाज़रीन, सियासी मैदान में इस कदर हलचल मची हुई है, परवेज इलाही को वज़ीर आला के ओहदे से हटाते हटाते नून लीग अपने लिए ही गहरा गड्ढा खोद बैठी है। खान साहब को हराने का पीडीएम का मंसूबा भी अब खटाई में पड़ गया है। जबकि दूसरी जनाब पाकिस्तान के वज़ीर खारजा जनाब बिलावल भुट्टो अमेरिका के दौरे पर क्या गए, अपनी मुश्किल वक्त को ही बुलावा दे बैठे। आसिफ जरदारी नून लीग को पंजाब की बादशाह सौंपते सौंपते अपने ही सबूत से गाफिल हो गए। वीडियो में बताया जाएगा कि बिलावल भुट्टो को अमेरिका में हिरासत लेने की खबरें दुरुस्त हैं या महज प्रोपोगंडा। इमरान खान पर हमले के इल्जाम में नून लीग के किस रहनुमा को गिरफ्तार किया गया, क्या नून लीग बड़ी मुसीबत में फंसने वाली है। दोस्तों को ये भी बताएंगे कि इम्पोर्टेड हुकूमत ने अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली। इमरान खान पर कातलाना हमला करवाने वाला लीगी रहनुमा पुलिस की पकड़ में आ गया। मुखालिफिन को खान पर हमला महंगा पड़ गया। आसिफ जरदारी बिलावल को ढूंढने अमेरिका जा पहुंचे। वजारत खारजा का बड़ा बयान। नाज़रीन, अवाम के दिलों में बसने वाले कप्तान को अजियत देकर अब पीडीएम भी खून के आंसू रोने लगी है, क्योंकि इम्पोर्टेड हुकूमत ने बेवकूफी में इमरान खान पर हमला तो करवा दिया था, लेकिन अब ये इनकी खुद की समझ से भी बालातर है कि अब ये इस मामले को संभाला कैसे जाए। इतलात ये है कि खान साहब पर हमले करवाने वाले नून लीग के रहनुमा को गिरफ्तार कर लिया गया, और वो रहनुमा कौन है और बिलावल भुट्टो के अमेरिका में गिरफ्तार होने की खबरों में कितनी सदाकत है, ये सब बताने से पहले आपको बताते चलें कि पाकिस्तान में इक़्तिदार की जंग के लिए और अपने अपने सियासी मफादात के लिए सियासत और एहतसाब के नाम पर जो हो रहा है, वो पाकिस्तान को दिन ब दिन कमजोर कर रहा है। पाकिस्तान को इस वक्त इस बात की अशद जरूरत है कि हमारे सियासतदान मुल्क की खातिर पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाने के लिए, अवाम की मुआशी मुश्किलात को कम करने के लिए एक साथ बैठकर एक मुतफिका मिसाक मुआशरत वज़ह करें, और इसी के साथ साथ हमारे खराब तर्ज हुक्मरानी को ठीक करने के लिए बेहतर गवर्नेंस के मॉडल के बुनियादी उसूलों पर इत्तेफाक राय पैदा करें। मुलाहिजा करें कि हमने पाकिस्तान का क्या हाल कर दिया। मुआशरत तबाही के दहाने पर एक तरफ पाकिस्तान को शदीद माली मुश्किलात का सामना है, तो दूसरी तरफ अवाम के लिए महंगाई इतनी कि उनके लिए जीना मुश्किल हो चुका। सियासतदानों को देखें तो हालात को सुधारने के बजाय वो सब कुछ कर रहे हैं जिससे पाकिस्तान रोज बरोज मुआशी और सियासी तौर पर मजीद मसाइल की दलदल में धंसता जा रहा। अवाम जिनके नाम पर सियासत की जाती है, उनके लिए जिंदगी अजीरन हो चुकी है। जरा देखें पंजाब में क्या हो रहा है। हुकूमत और अपोजिशन की नजर में वो सियासत कर रही है, लेकिन दोनों में से किसी को फिक्र नहीं कि उनकी ये सियासत पाकिस्तान के बुनियादों को हिला रही है। नजर इम्पोर्टेड सरकार हर मोड़ पर कप्तान का सब्र आजमा रही है। कभी इन्हें वजारत उज़्मा से हटा दिया जाता है, तो कभी नाअहल करवाने का मंसूबा बनाया जाता है। लेकिन इमरान खान को अगर मुकद्दर का सिकंदर कहा जाए तो ये बेजा ना होगा, क्योंकि हुकूमत के हर हथकंडे के बावजूद वो अवाम के दिलों में अपनी जगह मजीद पुख्ता कर रहे हैं। हमले के बाद भी खान साहब ना ही डरे और ना ही झुके। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक पीटीए के चेयरमैन इमरान खान पर कातलाना हमले के केस में मुस्लिम लीग नून के गुजरांवाला के सेक्रेटरी इतलात मुदस्सर नजीर को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक सहोदरा के रिहायशी मुदस्सर नजीर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारी के बाद इनको लाहौर मुंतकिल किया गया। पुलिस का कहना है कि मुदस्सर नजीर का एक भाई एहसन पहले ही जीआईटी की हिरासत में है। हमले के रोज एहसन ने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट की थी। पुलिस ने कहा कि पोस्ट को बाद में डिलीट कर दिया गया था, जिसमें एहसन ने लिखा था कि आज कुछ बड़ा होने वाला है। पुलिस का ये भी कहना है कि सहोदरा के रिहायशी वकास को भी मुकदमे में बाज़ाब्ता गिरफ्तार कर लिया गया। वो मरकजी मुलजम नवीद का दोस्त है, जिसने मुलजम को असलहा फराहम किया था। दौरान तफ्तीश वकास का किरदार बतौर सहूलतकार साबित हुआ। नजर उधर इम्पोर्टेड सरकार धोखाधड़ी और साजिश से इक्तदार में तो आ गई है, लेकिन अब अपनी बका की कोशिश में आखिरी हिचकियां ले रही है, जिसकी गूंज न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया को सुनाई दे रही है। गुज़श्ता रोज इतलात थी कि अमेरिका के दौरे पर गए बिलावल भुट्टो को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसके बाद वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो की अमेरिका में गिरफ्तारी की अफवाहों पर तर्जुमान दफ्तर खारजा का रद्द-ए-अमल आ गया। दफ्तर खारजा की
ترجمان ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا ہے کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی گرفتاری کی خبر جھوٹ اور حقائق کا منافی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بلاول بھٹو زرداری کی گرفتاری کے سوال کی کسی سنجیدہ صحافی سے توقع نہیں تھی۔ بلاول بھٹو نے 6 ماہ میں 16 ممالک کے دورے کیے۔ انہوں نے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور چین کے دورے کیے۔ خیال رہے کہ بلاول بھٹو زرداری امریکہ کے دورے پر ہیں۔ انہوں نے امریکہ میں کہا کہ خطے میں امن اور استحکام کے لیے امریکہ کی کوششیں قابل تحسین ہیں، جبکہ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ معاشی مفادات جڑے ہیں۔ یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ سابقہ حکومت کی معزولی کے بعد جب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے اتحادی حکومت بنائی تو اس کے قیام سے پہلے ہی یہ اطلاعات گردش کر رہی تھی کہ بلاول بھٹو زرداری اس حکومت کے وزیر خارجہ کے لیے ایک نیچرل چوائس ہوں گے۔ اس کی ایک وجہ تو ان کا ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا اور بینظیر بھٹو کا بیٹا ہونا ہے، کیونکہ وہ دونوں سفارتکاری کے میدان میں ماہر تھے، اور دوسری وجہ بلاول کا بیرون ملک سے اعلیٰ تعلیم یافتہ ہونا ہے۔ لیکن اس کی تیسری وجہ بھی تھی، وہ یہ کہ بلاول بھٹو زرداری کے والد اسد زرداری چاہتے تھے کہ وہ پی ڈی ایم کی حکومت کے وزیر خارجہ بن کر نہ صرف بین الاقوامی رہنماؤں سے تعلقات بنائیں بلکہ عالمی سیاست اور طرز حکومت کا تجربہ بھی حاصل کریں۔ یہ تجربہ آگے جا کر انہیں ملک کا وزیر اعظم بنانے اور اس عہدے پر بہتر کام کرنے میں مدد دے گا۔ ناظرین، ادھر پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کے درمیان تخت لاہور کی جنگ تیز ہو گئی ہے۔ دونوں جانب سے سیاسی اور آئینی ہتھیار تیز کیے جا چکے ہیں اور دونوں جانب سے بیان بازی کا سلسلہ جاری ہے۔ گورنر ہاؤس لاہور پنجاب کی سیاست کا محور بن چکا، جہاں مسلم لیگ نون کا آج پھر طویل مشاورتی اجلاس ہوا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان کا کہنا ہے کہ کسی کو وزارت دینا نہ دینا گورنر کا مسئلہ ہی نہیں۔ لاہور میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان کا کہنا تھا کہ کسی بھی جاری سیشن کے دوران گورنر کیسے اجلاس طلب کر سکتے ہیں۔ آئین میں درج ہے جو اجلاس گورنر بلائیں گے اسے ملتوی بھی گورنر ہی کریں گے، اور جو اجلاس اسپیکر بلوائیں گے وہ بھی اسپیکر ہی ملتوی کریں گے۔ گورنر پنجاب نے آرٹیکل 209 کی بات کی ہے، ہم نے آرٹیکل 209 کی بات ہی نہیں کی۔ 209(a) کے تحت اسپیکر کی رولنگ چیلنج کی ہی نہیں جا سکتی۔ میں ہاؤس کا کسٹوڈین ہوں، اس عمارت کی عزت کا ہم نے خیال کرنا ہے۔ آج گورنر کو ایک اور خط بھیج رہا ہوں، ابھی تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی ہے، ابھی نوٹس ہونے ہیں، معاملہ جنوری کے پہلے ہفتے تک جائے گا۔ گورنر کا مسئلہ ہی نہیں کہ کس کو وزارت دینی ہے یا نہیں دینی۔ ناظرین، سازشی حکومت کے خاتمے کا بغل بج گیا ہے۔ امپاورڈ حکومت کتنے دنوں کے مہمان ہے، اس پر بھی مشاورت مکمل کر لی گئی ہے۔ سازش کے تحت آئی حکومت نے 7 مہینوں میں ملک میں جو اتل پتل مچا رکھی ہے، جس کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ تازہ ترین میڈیا رپورٹس کے مطابق پنجاب میں سیاسی کشیدگی کے باعث گورنر ہاؤس لاہور کی سیکیورٹی کے لیے رینجرز تعینات کر دی گئی ہے، کیونکہ اب جو گورنر پنجاب ہیں وہ اپنے جو ان کی جانب سے اقدام اٹھایا گیا تھا اس سے اب وہ پیچھے ہٹتے دکھائی دے رہے ہیں، اور گورنر پنجاب کو شکست ہو چکی ہے۔ اس لیے اب اپنی ہار کے ڈر سے اور گورنر پنجاب کے آفس کے اوپر چڑھائی نہ کر دی جائے، اس لیے اب اس کی سیکیورٹی مزید بڑھا دی گئی ہے۔ وفاقی وزارت داخلہ نے گورنر ہاؤس پر رینجرز کی تعیناتی کی منظوری دی۔ وزارت داخلہ کے حکم پر پنجاب میں رینجرز کی 3 کمپنیاں تعینات کی گئی ہیں۔ گورنر ہاؤس کی جانب سے وزارت داخلہ کو کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے خط لکھا گیا تھا۔ اس سے قبل وفاقی حکومت نے پنجاب میں رینجرز اور ایف سی تعینات کرنے کی منظوری دی تھی۔ ذرائع کے مطابق قانون نافذ کرنے والے ادارے آئین اور قانون کی عملداری سے متعلق امور سے انجام دیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے چیف سیکرٹری آئی جی پنجاب کو اپنے فرائض آئین قانون کے مطابق ادا کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی سرکاری افسر یا اہلکار آئین کے برعکس کسی عمل کا حصہ نہ بنے۔